guys, it's Kritleen. Welcome back to Sidhu Vlog. So guys, सबसे पहले तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो. एंड बहुत लोगों ने बोला आपने खुमार के OST पे रिएक्ट नहीं किया. मैंने किया था लेकिन चैनल वालों ने वीडियो ब्लॉक कर दी क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली अभी बहुत न्यू है तो वो चाहते हैं कि पहले लोग एज इट इज़ देखें एंड बाद में रिएक्शन हो जाएगा. सो आई वेट टिल 1 वीक, उसके बाद मैं उसको पब्लिक करने की ट्राई करूँगी या मैं री अपलोड करूँगी. बट फॉर नाउ इट्स ब्लॉग्ड, सो मैं चाह के भी उसको प्ले नहीं कर सकती. तो आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ हाथों की लकीरों की हकीकत. सो दिस वीडियो इज़ बाय डॉक्टर इसरार अहमद एंड मैं जानना चाहती हूँ उर्दू में इसके लिखा हुआ है इल्म नजूम इन इस्लाम. तो क्या इम्पोर्टेंस है इसकी हाथों की लकीरों को, किस हद तक मानना चाहिए, इस्लाम में नहीं मानना चाहिए. जहाँ तक मुझे पता है नहीं मानते हैं. न्यूमरोलॉजी को नहीं कंसिडर किया जाता इन इस्लाम, क्योंकि वो ये मानते हैं कि ये सब जो डिसीजंस हैं ये अल्लाह के होते हैं, ये गॉड के होते हैं एंड ह्यूमंस इसमें से कुछ नहीं कर सकते. ना हॉरोस्कोप पढ़ते हैं और ना ही इस सब में विश्वास करते हैं. करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग. तो ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल, अगर आपने इसको भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करो. लेट्स क्विकली रिएक्ट ऑन दिस. देखिए, ये सारी चीजें वो हैं कि जिनका तस्करा एक लफ्ज़ से किया जाता है. ये चूंकि मुताल्लिक है और अमली मामला है, आज की हदीस के हवाले से भी उसमें ये चीज आ जाएगी. इनको कहा जाता है ऑकल्ट साइंसेस. एक साइंसेस हैं जो बिल्कुल बातें हैं, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, जियोलॉजी है, फलां है, बायोलॉजी है. एक खुल्लम खुल्ला साफ हवा से खमसा के जरिए से उनका इल्म हासिल किया गया है. फिर ये कि इंटेलेक्ट के जरिए से, पावर ऑफ रीजनिंग के जरिए से इन्फरेंस होता है, नतीजा निकाला जाता है. फिर एक्सपेरिमेंटेशन के जरिए से फिर उसकी वेरिफिकेशन. ये इल्म है, ये साइंस एक ऑकल्ट साइंस है. ये हाथ की पामिस्ट्री है, ऑकल्ट साइंस इस्तेमाल होती है. ये साइंस नहीं है. लेकिन ये कि ये एक तरह से इन्हें कह दिया गया कि हाँ इनमें भी कुछ है, कोई हकीकत है. इसी तरह निजूम सितारा शनासी है. आप पैदा कब हुए थे, वो जो है साइंस ऑफ नंबर वगैरह वगैरह, इन सब को एक लफ्ज में जमा कर लीजिए, ऑकल्ट साइंसेस. दूसरी बात ये जान लीजिए, इनमें कुछ न कुछ हकीकत है. इसलिए कि इस कायनात की जो तख्लीक है जो अल्लाह ने की है, ये चीजें आपस में बड़ी मरबूत. आखिर कोई वजह है कि मेरे अंगूठे का निशान कुछ और है, आपका कुछ और है, तो एक और फिर ये लोग बदल भी जाते हैं. कैरेक्टर की ट्रांसफॉर्मेशन अगर होती है जरा, तो ये हाथ ये लकीरें बदलती हैं. तो ये कोई इंडेक्स है. लेकिन इन चीजों की तरफ तवज्जो करने से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक. मेरे लिए और आपके लिए अमली एतबार से हुजूर का फरमान. अब देखिए, जैसे मैं अब आखिरी मिसाल दे दूं, सेहर हक है, जादू हो सकता है, जादू है, हकीकत है जादू, लेकिन जादू करना जायज नहीं है. एक चीज का होना और शय, उसका जायज होना और शय. शराब है, उसमें सुरूर है, उसमें कोई थोड़ा सा नफा भी है. कुरान मजीद खुद कहता है कि इसमें कोई जिस्म का पहलू भी है, नफा का पहलू भी है. इसमें होगा अकबर बिन नफरेमा. शराब और जुए का जो गुनाह का पहलू है वो ज्यादा बड़ा है नफे के पहलू की निस्बत, लेकिन हराम है. तो हम तो इस हुक्म को लेंगे कि हराम है. इसी तरह जादू हक है लेकिन हराम. इसी तरह ये चीजें, इनमें कुछ न कुछ हकीकत है. लेकिन हुजूर ने फरमाया, ये हदीस अब सुन लीजिए, जिस शख्स ने नजूमी की कही हुई बात को मान लिया, हक समझा, उसने उस शय की नफी की जो मैं लेकर आया हूं. मैं लेकर आया हूं कुरान, मैं लेकर आया हूं हिदायत, मैं लेकर आया हूं वो अल्लाह ने मुझे दिए हैं तुम्हारे लिए. तुम इनको अपना इमाम बनाओ, इन्हीं को समझो, इन्हीं को दिल में जगा दो, इन्हीं को दिमाग में बिठाओ. बाकी ये अशिया जो है इनकी तरफ तवज्जो न करो. वरना हमें मालूम है कुरान मजीद में है, हजरत सुलेमान के एक वजीर ने वो कारनामा कर दिया था कि नहीं. मलका सवा का तख्त कहां से कहां पहुंचा है, कश्मीर जगन में. जबकि इफरीतु मिनल जिन ने भी कहा था कि जब तक ये आज का आपका ये जो है बर्खास्त नहीं होता दरबार, उस वक्त तक तो मैं ला सकता हूं. मैं वो मलका सभा का बिल्कीस का तख्त ले आऊंगा इससे पहले कि आज दरबार बर्खास्त हो. लेकिन जो एक साहिब किताब का इल्म को था, तो इल्म कौन सा इल्म था? वो इल्म कुरान का, हदीस का तो नहीं, कोई और इल्म था. लेकिन उसने क्या किया, मिन क़ब्ल अन यर्तद्दा इलैका,
اس سے پہلے کہ آپ کی نگاہ جو ہے واپس آئے، میں لازم طور پر سامنے موجود تھا وہ. لیکن کیا یہ علم حضور نے ہمیں سکھایا؟ کیا صحابہ کو سکھایا؟ کیا ابو بکر کو یہ معجزے سکھائے؟ کیا حضرت عمر کو سکھائے؟ وہاں تو یہ کہا بھائی اللہ کی راہ میں جاؤ، جنگ کرو، محنتیں کرو، جد و جہد کرو، کوشش کرو، اسی عالم واقعات کے مطابق جد و جہد کر کے کام کرنا ہے. یہ چیزیں نہیں سکھائیں. تو انہی کے کھاتے میں رکھ لیجئے ان تمام چیزوں کو کہ یہ چیزیں بالکل حقیقت سے خالی نہیں ہیں، ان کے اندر کچھ حقیقت ہے. اور آج میں نے ابھی کیونکہ اس موضوع پر ایک مذاکرہ حال ہی میں ہوا تھا گورنمنٹ کالج لاہور میں، اس میں ایک بہت بڑے جو ہمارے ہاں کے فارمسٹ ہیں مسٹر ایم اے ملک، وہ بھی آئے ہوئے تھے. ان سے زندگی میں پہلی ملاقات وہاں ہوئی، اور اشفاق صاحب بھی تھے، اشفاق احمد تلقین شاہ صاحب، وہاں گفتگو ہوئی. تو میں نے کہا کہ آج کی دنیا میں تو یہ شے ہمیں اتنی معلوم ہے، جینز کے اندر سب کچھ لکھا ہوا ہے. تو اگر ہاتھ کے انگوٹھے میں لکھا ہوا تو کون سی بڑی بات ہے؟ یہ تو بہت بڑی شے ہے. ہر سیل کے اندر جو اس کے اندر جو نیوکلیس کے اندر جینز ہیں اس میں ہر شے موجود، آپ کی پوری ہستی موجود، آپ کا پورا وجود موجود. تو بہت ہی چھوٹی سی شے میں ہے، یہ انگوٹھا ہو یا ہاتھ کا یہ پورا، وہ تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. لیکن ہمیں محمد رسول اللہ نے ان چیزوں کی طرف ترغیب نہیں دلائی. ہمیں رکھا ہے کتاب اللہ پڑھو اور سمجھو، میری سنت پر عمل کرو، اور جو دنیا میں جو مادی وسائل و ذرائع ہیں ان کو تسخیر کرو، انہیں استعمال کرو، توکل اللہ پر رکھتے ہوئے بھرپور. اعدوا لہم ما استطعتم. یہ نہیں کہ بیٹھ کر تم اپنی وہ تپسیائیں کر کے روحانی قوت اتنی تیار کر لو کہ بس ایک تھوک مارو اور پوری کا پورا لشکر کفار ختم ہو جائے. That was not the way of محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ورنہ وہ پھونک مارنے کی طاقت سب سے بڑھ کر تو حضور میں ہونی چاہیے تھی. لیکن نہیں، آپ کے بھی دندان مبارک شہید ہوئے ہیں، آپ کے بھی انتہائی محبوب چچا، خالہ زاد بھائی چچا اور دودھ شریک بھائی اور ساتھ کے کھیلے ہوئے ہمجولی اسد اللہ و اسد رسول ہی وہ شہید ہوئے ہیں، اور ان کی لاش آپ کی نگاہوں کے سامنے آئی. تو ہمیں وہ راستہ اختیار کرنا ہے ما انا علیہ و اصحابی. باقی ان چیزوں کے بارے میں نفی مطلق کرنے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. بہت اچھے سے انہوں نے ایکسپلینیشن دیا ہے کہ یہ نہیں بولا گیا کہ یہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی، یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں، لیکن اسلام میں ان چیزوں کی مناہی ہے کہ ان کے اوپر no concentration should be there on these subjects. And بالکل ہاروسکوپ ہو گیا، پالمسٹری ہوگی، ان سب کو پریکٹس کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور ان سب کے اوپر بہت دھیان دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اینڈ دیر آر سو مینی بیٹر تھنگس ٹو ڈو. اینڈ مطلب وہ یہ بول رہے ہیں کہ ہم اس کے اوپر بالکل یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی. دیز تھنگز ایگزسٹ ویری مچ. جیسے جادو ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ ایگزسٹ کرتا ہے لیکن پریکٹس کرنا حرام ہے. اسی طریقے سے علم نجوم یہ بھی حرام ہے اسلام میں. سو ویری ویل ایکسپلین. مجھے یہ اچھا لگا کہ انہوں نے کیسے لاجیکل ایکسپلینیشن دیا ہے کہ کیوں اس کو پریکٹس نہیں کرنا چاہیے. پر انہوں نے یہ چیز ایڈمٹ کی کہ ہاں شاید ان چیزوں میں کچھ سچ ہوتا ہے، بیکاز دیز تھنگز ایگزسٹ. بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا. ہیڈ اے ریئلی گڈ ٹائم ہیئرنگ دس. دس از سدھو ولاگ سائننگ آف. اللہ حافظ.